आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। कुरान करीम की सबसे ज़्यादा ताकतवर आयत के हवाले से है। आयत का वजीफ़ा इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, चंद अहदीस इसकी फ़ज़ीलत के हवाले से और इसके वाक़यात जो कि बहुत ही खूबसूरत ईमान अफ़रोज़ हैं, वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है, मुकम्मल इसकी तफ़सील आपने समझ लेनी है, वज़ीफ़ा पढ़ने का तरीका आपने समझ लेना है। इंशाअल्लाह ताला वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं, तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफ़िकेशन का बटन है, उसको भी ज़रूर प्रेस करें। आज की जो वीडियो है, जो वज़ीफ़ा है, वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के हवाले से है। ये कुरान करीम की सबसे ताकतवर आयत है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स भी अपने घर में दाखिल होते वक्त बिस्मिल्लाह पढ़े, तो शैतान कहता है इस घर में मेरे लिए कोई जगह नहीं है। बीमारियों से शिफा के लिए हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स 3 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर हाथ पर अपने पढ़े और फिर बीमार पर फेर दे, तो अल्लाह ताला इसको शिफा अता फरमा देते हैं। मुश्किलात और मसाइब से निजात के लिए एक हदीस में आता है कि अगर कोई शख्स किसी तकलीफ़ या परेशानी में हो, तो बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम पढ़ ले 3 मरतबा, तो अल्लाह ताला इसे हर बला से महफूज रखते हैं। अगर आपके घर में बेबरकती है, कोई परेशानी है, तो इसके हवाले से घर के दरवाजे पर बिस्मिल्लाह लिखने के फ़वाइद में लिखा जाता है कि शैतान और बुरे असरात से हिफाजत होती है। जो घर में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखता है, तो उसका घर बिस्मिल्लाह के नूर से रोशन होगा, वहाँ शयातीन दाखिल नहीं हो सकते। घर में रहमत और बरकत का नज़ूल होगा। अल्लाह के नाम की बरकत से घर में खैर और बरकत और सुकून पैदा होगा। हसद, जादू, नज़र बद से हिफाजत होगी। जो लोग हसद या नज़र बद का शिकार होते हैं, इन्हें चाहिए कि अपने घर के दरवाजे पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखें या फिर लिख कर लगा दें। इसे हर किस्म की बुरी नज़र, मनफी असरात इंशाअल्लाह उसके घर से दूर हो जाएंगे। रिस्क में वुसअत के हवाले से दरवाजे पर बिस्मिल्लाह लिखने से अल्लाह रिस्क में कुशादगी अता फरमाते हैं और गुर्बत दूर हो जाती है। बिस्मिल्लाह का ख़ास वजीफ़ा जो है वो ये है कि रोज़ाना 786 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें और अपने घर पर मुकम्मल तौर पर दम करें। 41 दिन तक रोज़ाना अगर आप 100 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़कर दरवाज़े पर दम करेंगे, तो इंशाअल्लाह घर में हर तरह की मुसीबतों से, हर तरह की परेशानियों से आपका घर जो है वो महफूज हो जाएगा। वजीफ़ा जो है वो रिज़्क की शादी के लिए, दौलत के लिए बिस्मिल्लाह का वजीफ़ा कुछ इस तरह ज़िक्र किया जाता है कि हर नमाज के बाद 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर दुआ करें, इंशाअल्लाह रिज़्क में आपके बरकत होगी। ये वज़ाइफ नेक नियति यकीन के साथ करें, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ज़रूर आप पर करम फरमाएँगे। जैसे कि मैंने ज़िक्र किया था कि इसके चंद वाक़यात मैं आपसे ज़िक्र करूँगी ईमान अफ़रोज़, तो वो वाक़यात भी मुलाहिज़ा फ़रमाएँ बिस्मिल्लाह की बरकत के हैरान कुन ईमान अफ़रोज़ वाक़यात कि सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम और एक चींटी का वाक़या है। एक रिवायत के मुताबिक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक चींटी को पानी के कतरे पर बैठे हुए देखा, जो एक मेंढक के मुँह में थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस चींटी से पूछा, तुम कहाँ जा रही हो? चींटी ने जवाब दिया, समंदर के अंदर जहाँ एक नाबीना कीड़ा रहता है, अल्लाह ने मुझे ये काम सौंपा है कि मैं इसके लिए रिस्क ले जाऊं। मैं बिस्मिल्लाह कहकर इस पानी के कतरे में सवार होती हूँ और मेंढक मुझे समंदर में ले जाता है। ये सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैरान हुए और अल्लाह की कुदरत पर ईमान उनका मज़ीद बढ़ गया कि अल्लाह हर मखलूक को रिस्क अता फरमाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आज़मूदा अमल ज़िक्र किया जाता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जो शख्स किसी काम के आगाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, अल्लाह ताला इसके काम में बरकत अता फरमाते हैं।
ایک شخص آپ کے پاس آیا اور کہنے لگا میرے گھر میں بے برکتی ہے، رزق آتا ہے لیکن ٹکتا نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھا کرو، خاص طور پر جب دروازے سے داخل ہو، کھانے سے پہلے، سوتے وقت۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا۔ کچھ دنوں بعد آیا اور کہا یا علی، واقعی میرے گھر میں برکت آ گئی ہے اور غربت ختم ہو گئی ہے۔ ایک تاجر کی کامیابی کے راز کے حوالے سے ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک تاجر ہر لین دین سے پہلے بسم اللہ پڑھتا تھا۔ ایک دن کسی نے اس سے پوچھا تم ہمیشہ بسم اللہ کیوں پڑھتے ہو؟ تاجر نے جواب دیا ایک بار میں نے ایک آدمی کو بسم اللہ پڑھ کر تجارت کرتے دیکھا، وہ بہت کامیاب تھا، میں نے بھی اس عادت کو اپنایا اور اللہ نے میرے کاروبار میں اتنی برکت دی ہے کہ میں تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ڈاکوؤں سے نجات کا ایک معجزہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک بزرگ کا واقعہ ہے کہ وہ سفر کر رہے تھے، راستے میں ڈاکوؤں نے انہیں گھیر لیا۔ بزرگ نے فوراً بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر دعا کی۔ اچانک ایک نور ظاہر ہوا اور ڈاکو وہاں سے بھاگ گئے۔ بعد میں ڈاکوؤں کے سردار نے کہا ہم نے تمہارے ساتھ ایک بہت بڑا آدمی کھڑا دیکھا جس کے ہاتھ میں تلوار تھی، اس لیے ہم بھاگ گئے۔ یہ سن کر بزرگ نے فرمایا یہ اللہ کا فرشتہ تھا جو بسم اللہ کی برکت سے میری حفاظت کے لیے آیا تھا۔ امام شافعی کا تجربہ، امام شافعی فرماتے ہیں جب میں کوئی کتاب لکھتا ہر صفحے کی ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کرتا، اللہ نے میرے علم میں اتنی برکت دی کہ آج بھی لوگ میرے فقہ کو اپناتے ہیں۔ یہ سب واقعات اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ صرف ہمارے کاموں میں برکت ڈالتی ہے بلکہ ہمیں مشکلات، مصائب اور دشمنوں سے بھی بچاتی ہے۔ ہمیں ہر کام میں اس مقدس کلمے کو شامل کرنا چاہیے تاکہ اللہ کی رحمت اور مدد ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے۔ بسم اللہ کی برکت کے حوالے سے اولاد کا ایک ایمان افروز واقعہ ذکر کیا جاتا ہے۔ یہ واقعہ ایک نیک عورت کا ہے جو کئی سالوں سے بے اولاد تھی۔ اس نے ہر ممکن علاج کروایا، دعائیں کی لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ ایک دن وہ ایک بزرگ عالم دین کے پاس گئی اور اپنی پریشانی بتائی۔ بزرگ نے فرمایا بیٹی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، ہر نماز کے بعد 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پانی پر دم کرو اور شہد کے ساتھ مل کر پیو۔ ساتھ ہی روزانہ رات کو سونے سے پہلے 100 مرتبہ یہ دعا پڑھ لو، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ یہ عورت مکمل یقین اور توکل کے ساتھ اس وظیفے کو کرنے لگی۔ کچھ ہی مہینوں میں اس کے گھر میں خوشخبری آ گئی اور اللہ نے اس کو ماں بنا دیا۔ اللہ نے اس کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائی۔ یہ واقعہ اس بات کا ثبوت ہے کہ بسم اللہ کی برکت سے ناممکن بھی ممکن ہو سکتا ہے اگر انسان یقین اور صبر کے ساتھ اللہ سے دعا کرے۔ یہ تمام وظائف بالکل بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ہیں اور یہ قرآن کریم کی سب سے طاقتور آیت ہے۔ آپ اس وظیفہ کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جو بھی مقاصد ہیں، جیسے میں نے مختلف مقاصد کے حوالے سے آپ کو ذکر کر دیا، اس میں سے جو آپ کا مقصد ہے آپ اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کے حساب سے بسم اللہ کا وظیفہ شروع کر دیں۔ جیسے کہ میں نے ذکر کیا 786 مرتبہ، آپ ایسا کرنا چاہیں تو ایسا کر لیں۔ ہر نماز کے بعد 21 مرتبہ والا وظیفہ اپنانا چاہیں، جو آپ کو آسان لگے آپ وہ وظیفہ کیجئے، جو آپ مستقل اپنا سکتے ہیں وہ وظیفہ کیجئے۔ برکت کے حوالے سے گھر کے دروازے پر لکھ لیجئے۔ تو اسی طرح سے آپ نے جو آپ کو وظیفہ آسان لگ رہا ہے، جو آپ کو لگ رہا ہے کہ میں یہ آسانی سے کر سکتا ہوں، وہ کر لیجئے۔ اولاد کے حوالے سے، دولت کے حوالے سے تمام تر وظائف میں نے آپ سے ذکر کر دی ہیں۔ انشاءاللہ جو آپ کو آسان لگ رہے ہیں آپ وہ کر لیجئے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کریں، سبحان اللہ ماشاء اللہ سے کمنٹ میں ضرور ہماری حوصلہ افزائی کیا کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔